अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। एक लंबे अरसे तक हम ये समझते रहे हैं कि सिर्फ दिमाग ही याददाश्त और सीखने का जिम्मेदार है। ये ख्याल इस बात पर मबनी था कि यादें दिमाग के खलियों में महफूज होती हैं, जिन्हें न्यूरॉन्स कहा जाता है। साइंसदानों का ख्याल था कि ये न्यूरॉन ही वो वाहिद जगह है जहाँ मालूमात महफूज की जाती हैं और सीखने का अमल वकू पजीर होता है। मुख्तसरन अब तक दिमाग को हमारी तमाम सोचों, यादों और सीखने की सरगर्मियों का मरकज समझा जाता था, मगर अब एक नई रिसर्च हुई है जिसके मुताबिक कुछ साइंसदानों का मानना है कि जिस्म के दीगर खलिये भी सीखने और याद रखने की सलाहियत रखते हैं। इस वीडियो में जितनी भी मालूमात फराहम की जाएंगी, इन पर शाया होने वाले इंग्लिश आर्टिकल्स का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। ये दरियाफ्त बहुत दिलचस्प है क्योंकि ये बताती है कि याददाश्त सिर्फ दिमाग तक महदूद नहीं। इसका मतलब तो ये है कि शायद पट्ठों या मुदाफ़ियाती निज़ाम के खलिये भी मालूमात महफूज कर सकते हैं। ये अमल जिस्म को मुख्तलिफ हालात में बेहतर रद्द-ए-अमल सीखने में मदद दे सकता है। मिसाल के तौर पर पट्ठों के खलिये याद रख सकते हैं कि मखसूस हरकत कैसे करनी है। इसके अलावा मुदाफ़ियाती निज़ाम यानी हमारा इम्यून सिस्टम, उसमें मौजूद खलिये पिछली बीमारियों को याद रख सकते हैं ताकि मुस्तकबिल में उनका जल्दी मुकाबला कर सकें। ये तहकीक हमारी याददाश्त के काम करने के तरीके को बेहतर तौर पर समझने में मदद देती है। ये हमें बताती है कि मालूमात को महफूज करने और दोबारा याद करने का अमल कैसा होता है। इस नई रिसर्च की बदौलत साइंसदान और भी बेहतर तरीके ढूंढ सकते हैं जो हमारी सीखने की सलाहियत को बेहतर बनाएं और याददाश्त से मुतालिक बीमारियों जैसे कि अल्जाइमर्स वगैरह का इलाज कर सकें। हमारी याददाश्त दरअसल हमारे दिमाग का मालूमात को तरतीब देना है। जब आप कुछ नया तजुर्बा करते हैं, जैसे किसी से मिलना या कोई नई बात सीखना वगैरह, तो आपका दिमाग उन मालूमात को हासिल करके उन पर काम शुरू कर देता है। हमारा दिमाग ऐसा इन मखसूस सरगर्मियों की वजह से करता है जो खलियात या न्यूरॉन्स में हो रही होती हैं। ये यादें एक ही जगह पर महफूज नहीं होती बल्कि ये दिमाग के मुख्तलिफ हिस्सों में महफूज होती हैं। मजीद ये कि ये सब कुछ मालूमात की नौयत पर मुनहसर होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप कुछ देखते हैं जैसे एक तस्वीर या चेहरा, तो आपका दिमाग इस बसरी याद को इन हिस्सों में महफूज करता है जो कि तस्वीर को प्रोसेस करते हैं। दूसरी तरफ अगर आप कोई नया फैक्ट या नंबर सीखते हैं तो ये आपके दिमाग के इन हिस्सों में महफूज होता है जो जुबान और मंतकी सोच से मुतालिक है। जब आपके दिमाग को किसी चीज को याद करने की जरूरत होती है तो ये मालूमात के इन नमूनों तक पहुंचता है जो उसने जखीरा किए होते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह कंप्यूटर हार्ड डिस्क पर महफूज फाइल को तलाश करता है। मिसाल के तौर पर अगर आपको अपने दोस्त की सालगिरह याद करनी हो तो आपका दिमाग उस याद से जुड़े हुए खास रस्तों को मुतहरिक कर देता है ताकि आपको आपके दोस्त की सालगिरह याद आ सके। ये अमल अमूमन आसानी से होता है, मगर कभी कभार किसी चीज को साफ तौर पर याद करना मुश्किल हो सकता है, खास तौर पर तब जब वो चीज तवील अरसे से इस्तेमाल न की गई हो। ऐसी यादें जिन तक बहुत कम रसाई हासिल की जाती है थोड़ी धुंधली हो सकती है, इसीलिए आपको ऐसी चीजें याद करने में मुश्किल हो सकती है जिनके बारे में आपने कुछ अरसे से ना सोचा हो। वो यादें जिन तक शाज़ो नादिर ही रसाई हासिल की जाती हो वक्त के साथ साथ थोड़ी गैर वाज़े हो जाती हैं। यही वजह है कि आपको किसी ऐसी चीज को याद रखने के लिए जहन पर काफी जोर देना पड़ता है जिसके बारे में आपने काफी देर से ना सोचा हो। आपकी याददाश्त हमेशा 100% दुरुस्त नहीं होती क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ ये बदल सकती है। हर बार जब आप कुछ याद करते हैं तो आपका दिमाग इस याददाश्त में नई तफसीलात या एहसासात शामिल कर लेता है। ये बात हमारे दिमाग को मजबूत या असल में होने वाली चीजों से कुछ मुख्तलिफ बना सकती है। हैरानकुन तौर पर आपको कितनी नींद आती है, आप कितना तनाव महसूस करते हैं या आप क्या कुछ खाते हैं, इससे भी आपकी याददाश्त पर गहरा असर पड़ सकता है। इस रिसर्च के लीड ऑथर निकोले वी कुकोशकिन, जिनका ताल्लुक न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से है, इनका कहना है कि सीखने और यादों को महफूज करने की सलाहियत को सिर्फ और सिर्फ दिमाग और दिमाग में मौजूद खलियात से जोड़ा जाता है। लेकिन उन्होंने जो रिसर्च की है इसके मुताबिक हमारे जिस्म में मौजूद दूसरे खलियात भी यादों को महफूज कर सकते हैं। न सिर्फ ये खलियात यादों को महफूज कर सकते हैं बल्कि ये सीख भी सकते हैं। इस रिसर्च का मकसद ही ये बात मालूम करना था कि क्या दिमाग के अलावा दूसरे खलियात भी यादें महफूज करते हैं। इस सवाल का जवाब जानने के लिए साइंसदानों ने एक मारूफ उसूल का इस्तेमाल किया। इस उसूल को मैस्ट स्पेस इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। ये उसूल ये जानने में मदद करता है कि हमारा दिमाग किस तरह चीजों को सीखता और याद रखता है।
یہ اصول بتاتا ہے کہ جب ہم چیزوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے چھوٹے چھوٹے وقفوں کے بعد یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارا دماغ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر ہم بہت کچھ ایک ہی ساتھ یاد کرنے کی کوشش کریں تو ہمارا دماغ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پاتا۔ اس تحقیق میں سائنسدانوں نے لیبارٹری میں وقفے سے سیکھنے کے عمل کو سیمولیٹ کیا۔ انہوں نے انسانی جسم میں موجود خلیوں کی 2 اقسام پر کام شروع کیا جو دماغ کا حصہ نہیں تھے۔ خلیوں کی ایک قسم اعصابی ٹیشو سے لی گئی جبکہ دوسری قسم کا تعلق گردے کے ٹیشو سے تھا۔ سائنسدانوں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ یہ خلیے وقفے سے سیکھنے کے طریقے پر کس طرح کا رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ ان خلیوں کو مختلف کیمیائی سگنلز کے نمونوں کے سامنے رکھا گیا۔ یہ نمونے ایسے ہی تھے جیسے ہمارے دماغ کے خلیے نئی معلومات سیکھنے کے دوران نیورو ٹرانسمیٹرز کے سگنلز کو محسوس کرتے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان غیر دماغی خلیوں نے بھی یادداشت کے ایک جین کو فعال کیا، وہی جین جو دماغ کے خلیے اس وقت فعال کرتے ہیں جب وہ معلومات کے نمونے پہچان کر انہیں اپنے رابطوں کو یادیں بنانے کے لیے دوبارہ منظم کرتے ہیں۔ اس ریسرچ کے دوران سائنسدانوں نے غیر دماغی خلیوں میں ایسی جینیٹک ویریشنز کی کہ وہ ایک چمکدار پروٹین بنانے لگے۔ یہ چمک ایک سگنل کے طور پر کام کرتی تھی تاکہ یہ پتہ لگایا جا سکے کہ یادداشت سے متعلق جین ایکٹیو ہے یا نان ایکٹیو۔ اس تحقیق کے نتائج واقعی حیرت انگیز تھے۔ مطالعے سے پتہ چلا کہ یہ خلیے کیمیائی سگنلز کے فرق کو پہچان سکتے تھے۔ یہ خلیے بھی ہمارے دماغ کے نیورونز کی طرح کام کر رہے تھے۔ مثال کے طور پر جب ہم وقفوں کے ساتھ مختصر مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارا دماغ معلومات کو بہتر طریقے سے سمجھ اور یاد رکھ سکتا ہے بنسبت اس کے کہ ہم بغیر وقفے کے مسلسل پڑھائی کریں۔ جب پلسز وقفوں کے ساتھ دی گئیں تو انہوں نے یادداشت کے جین کو زیادہ شدت سے لمبے وقت تک ایکٹیو کر دیا۔ اس کے برعکس جب یہ پلسز ایک ہی بار میں دی گئیں تو نتائج اس کے برعکس تھے۔ ڈاکٹر کوکوشکن جو کہ نیو یارک یونیورسٹی میں لائف سائنسز ڈپارٹمنٹ کے کلینکل ایسوسیٹ پروفیسر اور نیورل سائنس سینٹر کے محقق ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ بات میسڈ اسپیس ایفیکٹ کے کام کرنے پر روشنی ڈالتی ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سیکھنے کے لیے وقفے سے دہرانا صرف دماغی خلیوں تک محدود نہیں بلکہ یہ ممکنہ طور پر تمام خلیات کی ایک بنیادی خصوصیت ہو سکتی ہے۔ اس ریسرچ کے مطابق تمام خلیے چاہے وہ دماغ کے ہوں، پٹھوں کے ہوں یا جلد کے، یہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ کسی چیز کے بار بار سامنا کرنے پر اسے سیکھ سکیں اور یاد رکھ سکیں۔ یہ بات اس خیال کو چیلنج کرتی ہے کہ صرف ہمارا دماغ ہی سیکھنے کے قابل ہے، اور یہ ظاہر کرتی ہے کہ سیکھنا تمام جاندار خلیات کی ایک عام خصوصیت ہو سکتی ہے۔ یہ ریسرچ نہ صرف یادداشت کے بارے میں ہمارے علم کو وسیع کر رہی ہے بلکہ یہ صحت کے فوائد کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم یہ جان لیتے ہیں کہ غیر دماغی خلیے یادداشت کو کیسے متاثر کرتے ہیں تو ہم دماغ سے متعلقہ بیماریوں جیسے الزائمرز یا ڈیمنشیا کے لیے نئے علاج تیار کر سکتے ہیں۔ ان خلیوں کا نشانہ بنا کر دماغ کی مجموعی صحت کو بھی بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ آسان الفاظ میں کوکوشکن کہہ رہے ہیں کہ یہ نئی دریافت ہمیں دماغ میں یادداشت کے کام کرنے کے طریقے کو سمجھنے میں مدد دیتی ہے، جس سے ہم سیکھنے کے طریقوں کو بہتر بنا سکتے ہیں یا یادداشت کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ مستقبل میں ہمیں اپنے جسم کے حصوں جیسے کہ لبلبے یا کینسر کے خلیوں کو بھی یادداشت رکھنے والی چیزیں سمجھنا پڑ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارا لبلبہ ہمارے کھانے کے نمونوں کو یاد رکھتا ہو تاکہ خون میں شوگر کی سطح کو مستحکم رکھ سکے۔ اسی طرح کینسر کے خلیے یہ یاد رکھتے ہوں کہ کیمو تھراپی سے ان کا علاج کیسے کیا گیا تھا۔ اگر ایسا ہے تو یہ بات ان خلیوں کے رویے کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر اس ریسرچ میں ہونے والی دریافتیں درست ہیں تو یہ ہمارے سیکھنے کے طریقوں اور یادداشت کے مسائل جیسے الزائمرز وغیرہ کے علاج کو بہتر بنانے کے لیے نئے طریقوں کی طرف لے جا سکتی ہیں۔ لیکن چونکہ یہ تحقیق ابھی نہیں ہے تو ہمیں یہ دیکھنے کے لیے تھوڑا انتظار کرنا ہوگا کہ یہ مستقبل کے علاج پر کس طرح اثر ڈالتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔